अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं होल सिनेरियो और हाज़िर हैं एक नई वीडियो के साथ। जैसा कि आप जानते हैं 17 दिसंबर को इस्लामाबाद की खसूसी अदालत ने साबिक़ आर्मी चीफ़ और सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ को सज़ाए मौत सुना दी थी संगीन गद्दारी केस में। आज हम बात करेंगे कि इसकी बुनियादी वजूहात क्या थीं, इसकी जगह इस फ़ैसले में क्या हमारी नज़र में क्या कोताहियाँ की गईं और इसके मुल्की सियासत पर क्या असरात मुरतब होंगे। अगर हम जायज़ा लें इसकी तफसीलात का तो 3 रुकनी बेंच ने इस मुकदमे की समाअत की थी, जिसकी सरबराही पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस वक़ार अहमद सेठ साहब कर रहे थे। दीगर जजेस में सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस नज़र अकबर और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम शामिल थे। हुकूमत की जानिब से कोशिश की गई कि वो अब्दुल हमीद डोगर, साबिक़ वज़ीर आज़म शौकत अज़ीज़ समेत 3 मुल्ज़मान को इस मुकदमे का फ़रीक बनाए और उन्होंने अदालत में कहा, जो अटार्नी जनरल थे उन्होंने हुकूमत की जानिब से कहा कि जो इन 3 फ्री कैन के बग़ैर ये फ़ैसला नामुकम्मल है, क्योंकि ये भी उस सारे प्रोसेस में बाकायदा बराबर के हिस्सेदार थे। लेकिन इस पर जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि इससे तो ये नज़र आता है कि हुकूमत की नीयत ठीक नहीं और वो मुकदमे को तवालत का शिकार करना चाहती है। इसलिए उन्होंने कहा कि ऐसा हम नहीं कर सकते कि जो दरख्वास्त बाकायदा तौर पर दायर ही नहीं की गई उसके ऊपर हम बहस करें। इसलिए अगर हुकूमत चाहती है कि इन फ्री कैन को भी इस मुकदमे में शामिल करे तो उसे दोबारा से दरख्वास्त दायर करते हुए इन तीनों को दोबारा से इसका फ़रीक नामज़द करना पड़ेगा। यूँ बज़ाहिर हुकूमत ने इस महाज पर कामयाबी नहीं पाई। शायद बाद अज़ां आगे चलकर हुकूमत इस तरफ कोई और रास्ता इख्तियार करे और इस मुकदमे को तवालत का शिकार करे या इसके अंदर शायद कोई नरमी पैदा कराने में कामयाब हो जाए। दूसरी जानब पाक फ़ौज के तर्जुमान जो मेजर जनरल आसिफ गफूर, जो कि DG/ISPR भी हैं, उन्होंने इसके ऊपर ट्वीट करते हुए कहा कि जो इस्लामाबाद की खसूसी अदालत का फ़ैसला है उससे पाक फ़ौज के जवानों और अफसरान में शदीद गम व गुस्सा पाया जा रहा है, क्योंकि एक ऐसा शख्स जिसने 4 दहाइयों यानी 40 साल तक पाकिस्तान की खिदमत की, 3 जंगें लड़ी और पाकिस्तान में बहुत से तरक्की के काम भी कराए, वो क्यों कर गद्दार हो सकता है। उन्होंने कहा कि शायद इस मुकदमे में इंसाफ के बुनियादी असूलों को मद्देनज़र ना रखा गया हो, इसलिए उन्होंने अपील की कि जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की सही रूह है उसके मुताबिक इंसाफ फराहम किया जाए और इस पर नज़रसानी की जाए। इस सूरत हाल का जायज़ा लेते मुबस्सरीन ने कहा है कि जो ये फ़ैसला इस्लामाबाद की खसूसी अदालत की जानिब से आया है संगीन गद्दारी का, इसके अंदर उन्होंने बुनियादी तौर पर मार्शल लॉ के नफाज और आइन को तोड़ने के इल्ज़ाम में साबिक़ सदर को, जो कि आर्मी चीफ़ भी थे, उन्हें सज़ाए मौत सुनाई है। जो कि अगर मुशर्रफ का हम जायज़ा लें तो इन दिनों वो दुबई में मुकीम हैं, उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा नासाज बताई जाती है। इस फ़ैसला आने के बाद उन्होंने पाकिस्तान के जो न्यूज़ के निजी TV चैनल्स हैं उनसे बातचीत करते हुए कहा कि मैं पाकिस्तान मेरा मुल्क है और मैं पाकिस्तान आने से बिल्कुल खौफज़दा नहीं। मैं पाकिस्तानी हूँ, मेरा दिल पाकिस्तानी है और मैं जितनी मर्ज़ी कोशिश कर लूँ मैं अंग्रेज़ या अमाराती नहीं बन पाऊँगा। उन्होंने कहा कि लेकिन ये जो फ़ैसला आया है इसके अंदर मुझे इंसाफ फराहम नहीं किया गया और मैं अपील करता हूँ कि मुझे इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाई जाए। जो वीडियो आई है अगर हम उसका भी जायज़ा लें तो मुशर्रफ का जो लबो लहजा और उनके जो बॉडी लैंग्वेज थी उनसे वो साफ़ तौर पर शदीद बेमाहिर ज़ाहिर हो रहे थे। उनकी अल्फाज, जो उनकी आवाज़ थी वो भराई हुई थी और नकाहत उनके चेहरे से और जिस्म से अयां थी। 1 माह से जो साबिक़ आर्मी चीफ़ हैं वो शदीद अलालत का शिकार हैं और ज़िंदगी मौत की जंग लड़ रहे हैं। याद रहे कि जो ये मुकदमा था संगीन गद्दारी केस का, इसकी 3 महीनों से लगातार समाअत की जा रही थी। जो इसी मुकदमे में 3 साल पहले 2016 में जो परवेज़ मुशर्रफ थे वो ख़राबी सेहत की बुनियाद पर बाहर चले गए थे, जब लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से इस पर हुक्म इम्तना जारी किया गया था। अगर हम इस सारे कज़िये पर नज़र डालें तो हमें ये देखने को मिलता है कि परवेज़ मुशर्रफ
بہرحال اتنا برا شخص نہیں تھا کہ اسے غدار بلکہ سنگین غداری کا مرتکب قرار دیتے ہوئے سزائے موت سنائی جاتی، کیونکہ جو پاکستان کے دیگر حکمران ہیں اور دیگر جو رہنما ہیں انہوں نے بھی وقتاً فوقتاً اپنے عمل اور باتوں سے ثابت کیا ہے کہ انہوں نے پاکستان کو نقصان پہنچانے کا کوئی موقع کبھی ہاتھ سے نہیں جانے دیا۔ اگر آصف زرداری کی بات کی جائے تو میمو گیٹ اگر سکینڈل کو ہم کھولیں تو اس کے اندر انہیں بھی سنگین غداری کا مرتکب قرار دیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح جو میاں نواز شریف ہیں جو 3 مرتبہ پاکستان کے وزیر اعظم رہے، انہوں نے جو مالی بدعنوانیاں کی اور ان کے خاندان نے جو پاکستان کے خزانے کو لوٹا اور انہوں نے جو ممبئی حملوں والا بیان دیا، شیخ مجیب الرحمان والا بیان دیا، وہ بھی غداری کے زمرے میں آ سکتا ہے۔ اسی طرح جو موجودہ وزیر اعظم ہیں عمران خان، ان کی بھی بہت سی باتیں ایسی ہیں جن پر انہیں قانون کے کٹہرے میں کھڑا کیا جا سکتا ہے۔ یہی صورتحال جو اسفندیار ولی خان، مولانا فضل الرحمان اور دیگر قائدین کے ساتھ بھی درپیش ہے۔ ایسے میں شاید ایسا دیکھنے میں بادی نظر میں نظر آتا ہے کہ جو یہ سارا جو عدلیہ اور عدلیہ کی ہمارے جو اعلیٰ ادارے ہیں ان کے ساتھ جو جنگ تھی، اس کے اندر کہیں نہ کہیں ذاتی اناد اور مخاصمت کا عنصر جو تھا وہ کار فرما تھا، کیونکہ اگر ہم اس سے پہلے دیکھیں تو جنرل قمر جاوید باجوہ کی ایکسٹینشن کو بھی ایک ایشو بناتے ہوئے اس ادارے کی جو عزت تھی اس کو پامال کیا گیا اور حکومت کو وقت دیا گیا کہ 6 ماہ تک یہ جو آرمی چیف کی جو تقرری اور دوبارہ تعیناتی اور ایکسٹینشن ہے اس کے اوپر قانون سازی کی جائے، وگرنہ جو موجودہ آرمی چیف ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ وہ ریٹائر ہو جائیں گے اور ان کی جگہ کسی نئے آرمی چیف جو ہے پاک فوج کی کمان سنبھالیں گے۔ اگر ماہرین کا کہنا ہے کہ دنیا بھر میں تمام معاشروں میں، تمام ممالک میں معاشی ترقی اور جو قومی سلامتی کے ادارے ہیں ان کو قومی ایجنڈے میں ٹاپ پر رکھا جاتا ہے اور کوئی ایسا فیصلہ یا ایسا کوئی عمل نہیں کیا جاتا جس سے اس ملک کے جو وقار اور اس کی جو بلند ایک امیج ہے اس کو نقصان پہنچے۔ اگر آپ نے مشرف کے خلاف فیصلہ سنانا تھا یا کرنا تھا تو اس میں بہت سے پہلوؤں اور بہت سے دیگر جو عمل ہیں ان کے اوپر کرتے ہوئے بھی فیصلہ سنایا جا سکتا تھا، بجائے کہ یہ اس طرح محسوس ہوا جس طرح جو ہمارے عدلیہ کے جو سربراہ تھے ان کی شاید مدت ملازمت بھی ختم ہو رہی تھی، اس لیے جلدی میں بھی انہوں نے جاتے جاتے اس کا فیصلہ سنوانے میں جلدی کرنا چاہیے۔ اگر ہم دیکھیں تو مشرف کے بہت سے اقدامات پر ظاہر ہے ایک ڈکٹیٹر تھے، ان کے بہت سے عمل پر بجا طور پر جو تنقید کی جا سکتی ہے، اختلاف جتایا جا سکتا ہے، لیکن انہوں نے کہیں بہت سی ایسی چیزیں بھی کی ہیں جنہوں نے پاکستان کو ترقی کے راہ پر گامزن کیا۔ اگر ہم دیکھیں تو انہوں نے جو ہمیں لوکل گورنمنٹ سسٹم دیا، جو یونین کونسل کا سسٹم تھا، وہ ایک انقلابی قدم تھا۔ اس سے پہلے اگر کسی نے کوئی گلی یا سڑک پکی کرانی ہوتی تھی، میٹر لگوانے ہوتے تھے تو اسے MNA تک رسائی ناگزیر تھی، لیکن پھر یہی جو اختیارات تھے وہ کونسلر تک منتقل ہو گئے اور جو لوکل سطح پر، مقامی سطح پر ترقی اور انفراسٹرکچر کی جو تعمیر تھی اس کا عمل بہت زیادہ تیز ہو گیا۔ اگر وہ سلسلہ آج بھی اسی اختیارات اور پاور کے ساتھ چل رہا ہوتا تو پاکستان کے تمام علاقوں میں ترقی کا جو سفر تھا وہ دگنا ہوا ہوتا۔ اسی کے ساتھ جو انہوں نے پاکستان کے اندر جو ٹی وی چینلز تھے، الیکٹرانک میڈیا نے جو پاکستان میں اسی دور میں قدم رکھا تھا، اس کی حوصلہ افزائی کی گئی اور اسے اتنا پھلنے پھولنے کا موقع دیا گیا کہ آج ملک بھر میں 150 سے زائد جو ٹی وی چینلز ہیں وہ اپنی نشریات عوام تک پہنچا رہے ہیں۔ آج ٹی وی چینلز کی بدولت ایک عام آدمی بھی اپنے بنیادی حقوق سے واقف ہے۔ ٹی وی چینلز اور سوشل میڈیا، ڈیجیٹل میڈیا اور جو صحافت ہے وہ اس کی بہت سی برائیوں کے باوجود وہ آج بھی ایک واچ گارڈ کا جو ہے کردار ادا کر رہی ہے۔ اگر ہم دیکھیں اسی طرح مشرف نے جو 9/11 کے بعد کا جو سارا ایک معاملہ تھا اسے جس طرح ہینڈل کیا وہ بھی یقیناً قابل تحسین تھا، کیونکہ تنقید کرنا سب سے آسان کام ہے اور کسی عمل پر جو آپ نے اگر
तान व तशनी के तीर बरसाने हों तो वो सबसे आसान काम है, लेकिन 9/11 के बाद जो पूरी दुनिया का दबाव था पाकिस्तान के ऊपर और दहशतगर्दी का जो सपोर्टर पाकिस्तान को माना जा रहा था, मुशर्रफ ने बहरहाल उस दौर में वही किया जो वक्त की ज़रूरत थी। क्योंकि आज अगर हम देखें तो उस संगीन वाक़े के इतने बरसों बाद भी पाकिस्तान अपने पैरों पर खड़ा है, तरक्की की जानिब हमारा सफ़र जारी है और आज पाकिस्तान तमाम तर ताकत के साथ अपने दुश्मनों की आंखों में आंखें डालकर उनकी हर हरकत का जवाब दे रहा है। इसलिए जो मुशर्रफ वाला ये सारा कज़िया हुआ है, शायद उसके अंदर बहुत सी चीज़ों को नज़रअंदाज किया गया है और जो ये कानून की बालादस्ती की बजाय ये जो ज़ाती एक तज्ज़िया था और ज़ाती तौर पे उसको जिस तरह परखा गया वो ज़्यादा मालूम होता है, बजाय कि इंसाफ के असूलों पर मबनी होने की बजाय। इसीलिए हमें भी जो सोशल मीडिया पर एक गैर ज़रूरी किस्म की भेड़ चाल का शिकार होकर एक अपने अदारों को मतऊन करने की बजाय अपने हिस्से का किरदार अपने मुल्क की तरक्की और वकालत में सर्व करना चाहिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि हम ऐसे वाक़यात और तज्ज़िये आप तक पहुंचाते रहें जिनका पहुंचना आप तक ज़रूरी है, ताकि आप जो वाक़यात हैं उनकी हकीकी तस्वीर से बारावर हो सकें। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। ठीक हो गए।